कि ईद उल अजहा का चांद नजर नहीं आया। ईद 7 जून को होगी। अब्दुल कबीर आजाद ने फैसला सुना दिया। ज़िलहज का चांद देखने के लिए मरकजी रोयत हलाल कमेटी का इजलास इस्लामाबाद में हुआ। इजलास की सदारत चेयरमैन मरकजी रोयत हलाल कमेटी मौलाना सैयद अब्दुल कबीर आजाद ने की। ज़िलहज का चांद नजर नहीं आया। पाकिस्तान के किसी भी मकाम से माह ज़ुल्हज्जा का चांद नजर आने की कोई शहादत महसूल नहीं हुई और तक में रोयत रही। लिहाजा इत्तफाक राय से फैसला किया गया कि 1 ज़ुल्हज्जा 1446 हिजरी 29 मई 2025 बरोज जुमरात को होगी और ईद उल अजहा 7 जून 2025 बरोज हफ्ता को इंशाअल्लाह अज़ीज़। नाज़रीन, आपको बताएं कि पंजाब के स्कूलों में कल छुट्टी नहीं होगी। हुकूमत का यौम तकबीर पर स्कूल खुले रखने का फैसला। 28 मई यौम तकबीर पर स्कूल खुले रहेंगे। महकमा स्कूल एजुकेशन ने तमाम जिले एजुकेशनल अथॉरिटीज़ को मरासला भिजवा दिया है। मॉर्निंग असम्बली में स्पेशल प्रोग्राम्स, मिली नगमे और पाक अफवाज को खिराज तहसीन पेश किया जाएगा। यौम तकबीर की अहमियत पर तकरीरी मुकाबले होंगे। जिले सतह पर मुकाबले जीतने वालों को 50,000 इनाम भी दिया जाएगा। मजीद आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने सरकारी कॉलेजेस के खुले रखने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तमाम सरकारी कॉलेजेस में यौम तकबीर की मुनासबत से तकरीबात के इनाकात की हिदायत। यौम तकबीर और पाकिस्तान के एटमी कुव्वत बनने के मौज़ूआत पर तकरीरी मुकाबले, आर्ट और मिली नगमों के मुकाबले होंगे। नाज़रीन, अभी आपको बताएंगे ट्रैफिक कवानीन की पासदारी, खिलाफ वर्जी पर जुर्माने होंगे भारी। पंजाब हुकूमत का सड़कों पर जिंदगियां महफूज बनाने का असूली फैसला। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर जुर्माना 10 गुना तक बढ़ाने पर इत्तफाक कर लिया गया है। हादसात में कीमती जानों को महफूज बनाने का मिशन। कम उम्र और गैर मोहताज ड्राइवर्स के खिलाफ शिकंजा सख्त कर दिया गया। ड्राइविंग के दौरान मोबाइल इस्तेमाल करने पर भी कार्रवाई होगी। ओवरलोडिंग भी नाकाबिले कबूल। पंजाब में ट्रैफिक वार्डन्स के यूनिफॉर्म बदलने की तजवीज भी सामने आ गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खसूसी इजलास। कम उम्र बच्चों के ड्राइविंग पर वालिदैन जिम्मेदार करार, मुकदमा दर्ज होगा। गाड़ी के बाहर खतरनाक अंदाज से लटकते सरिये वगैरह पर गाड़ी बंद कर दी जाएगी। बंदिलिंग या खतरनाक तर्ज ड्राइविंग पर मुकदमा दर्ज होगा। ट्रैफिक चालान के साथ वीडियो और तस्वीरी सबूत मुंसलिक करने की हिदायत कर दी गई है। ट्रैफिक जैम की पेशगी निशानदही के लिए रोड साइड डिजिटल स्क्रीन लगाने का हुक्म दिया गया है। दौरान ड्राइविंग मोबाइल के इस्तेमाल पर भारी जुर्माना आयद करने पर इत्तफाक हुआ। बड़े रोड्स के अतराफ में सामान से लदे ट्रॉलर खड़े करने पर पाबंदी लगा दी गई। खराब या बंद हेडलाइट्स के साथ ड्राइविंग पर सख्त कार्रवाई होगी। ट्रैफिक पुलिस की यूनिफॉर्म को तब्दील करने का जायजा लिया गया। ट्रैफिक पुलिस की 5 कैटेगरी बनाने का असूली फैसला कर लिया गया। शफाफियत के लिए ट्रैफिक वार्डन इन कैमरा ट्रैफिक चालान करेगी। ट्रैफिक पुलिस को जदीद तरीन पेट्रोल व्हीकल और आलात देने की मंजूरी दी गई। दरियाओं से पानी की बंदिश तो कभी इजाफे खराज। आबी दहशत गर्दी करने लगा भारत का मोदी राज। दरियाई जहलम में कामरा के मकाम पर पानी के बहाव में इजाफा हो गया। 18 हजारी के किसान भारत की आबी जारियत के खिलाफ सरापा एहतजाज है। 18 हजारी में भारतीय आबी जारियत के खिलाफ अवाम ने एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरीन ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर भारत मुखालिफ नारे दर्ज थे। दरियाई जेहलम में पानी का बहाव तेज होने से ज़राई अराजी कटाव का शिकार होने लगी। किसानों के मकान, फसलें और मवेशी शदीद खतरे से दोचार हो गए। मकीनों ने कहा पानी का बहाव इसी तरह जारी रहा तो सब कुछ तबाह हो जाएगा। मजीद बोले भारतीय आबी जारियत के जरिए पाकिस्तान की ज़राअत को नुकसान पहुँचाना चाहता है। भारत के तमाम मजमूम मकासद को किसी भी सूरत पूरा नहीं होने देंगे। अगर भारत हमारा पानी बंद कर देता है तो इसकी वजह से हमारी फसलों को और ज़ेर ज़मीन पानी जो है वो नीचे चला जाता है तो हमारे पीने का पानी भी मुतासर हो जाता है। तो हम गवर्नमेंट पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और हम इस भारत की आबी जारियत और बदमाशी को किसी भी सूरत में कबूल नहीं करेंगे। भारतीय आबी जारियत और भारतीय दहशतगर्दी के खिलाफ हम एहतजाज कर रहे हैं क्योंकि भारत ने जो पानी छोड़ा है इधर आके उसकी वजह से हमारी फसलों और घरों को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। मुजाहिरीन ने हुकूमत से भारतीय आबी जारियत का मुंहतोड़ जवाब देने और मुतासरा इलाकों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौरी इक़दाम उठाने का मुतालबा किया है। कैमरा टीम के साथ अवैस खान, सिटी 41 झंग। नाज़रीन, दूसरी जानिब आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने टोबा टेक्सिंग को मॉडल सिटी बनाने की ठान ली है। बस अड्डे, पार्क्स अपग्रेड होंगे।
फल सब्जी मंडियों की रिमॉडलिंग की जाएगी। पंजाब हुकूमत ओवरटेक सिंह पर मेहरबान हो गई। जिला के तमाम शहरों के गली बाजार चमकाए जाएंगे। फल और सब्जी मंडी की रीमॉडलिंग की जाएगी। बस स्टैंड और मुसाफिर टर्मिनल में सहूलियात बढ़ाई जाएंगी। बाजारों में हैवी ट्रैफिक का दाखिला बंद किया जाएगा। तमाम पार्क की अपग्रेडेशन की जाएगी। किसी भी मकाम पर बैनर या फ्लैक्स लगाने की इजाजत नहीं होगी। जिला भर में तजावुजात का खात्मा यकीनी बनाया जाएगा। सफाई सुथराई के मौसर इकदाम उठाए जाएंगे। स्कूल वैन और रिक्शों से इजाफी सीटें और सिलेंडर खत्म करवाए जाएंगे। जिले की तमाम तर शाहराहों पर लैंड मार्किंग की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर नईम संधू ने मॉडल सिटी बनाने के हवाले से मुख्तलिफ महकमों के अफसरान को हिदायत जारी कर दी। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ मुबशर हुसैन नकवी, सिटी 41, टोबाटेक सिंह। वेलकम बैक। अब आपको बताएं कि नाकिस पॉलिसियां हुकूमत के गले पड़ गई। रवां साल कपास की दरामद $1 अरब से जायद रिकॉर्ड की गई। गुज़िश्ता साल $31 करोड़ के मुकाबले रवां साल $1 अरब 5 करोड़ की रॉ कॉटन दरामद की जा चुकी। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। कपास की पैदावार में पाकिस्तान की खुद मुख्तारी बुरी तरह मुतासिर होने लगी। कपास की अपनी पैदावार से वैल्यू एडिशन करने वाले मुल्क को कपास दरामद करना पड़ गई। पाकिस्तान ने रवां माली साल के दौरान $1 अरब से जायद की रुई दरामद कर ली। 10 माह के दौरान गुज़श्ता माह साल के मुकाबले 236% जायद रुई बरामद की गई। गुज़श्ता साल $31 करोड़ के मुकाबले में रवां साल $1 अरब 5 करोड़ रुई दरामद की गई। रवां साल अप्रैल से बरामद मार्च और गुज़श्ता साल अप्रैल से की गई ज्यादातर रिकॉर्ड की गई। गुज़श्ता साल अप्रैल की $4 करोड़ के मुकाबले रवां अप्रैल में $20 करोड़ की रुई दरामद की गई। मार्च की $12 करोड़ के मुकाबले अप्रैल में $20 करोड़ से जायद रुई बरामद की गई। टेक्सटाइल खाम माल की बढ़ती हुई दरामद से मुल्क की तिजारती खसारे में भी इजाफा हो रहा है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, सिटी 41, फैसलाबाद। इंपोर्टेड कपड़े ने कपड़े का मकामी कारोबार लपेट दिया। लोकल इंडस्ट्री मालिकान ने धागे और कपड़े की दरामद पर फौरी पाबंदी का मुतालबा कर दिया। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। इंपोर्टेड कपड़ा और धागा लोकल इंडस्ट्री की चिमनियां बंद करने लगा। मुकामी सनतकारों की मुश्किलात में इजाफा होने लगा। चीन से कपड़ा आने के 22 लोकल पैदावार की मांग में कमी आ गई। साबिक सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्री मियां जफर इकबाल ने कहा, कपड़े की इम्पोर्ट पर फौरी पाबंदी लगाई जाए ताकि लोकल इंडस्ट्री चल सके। ये मैं समझता हूँ लम्हा फिक्रिया है कि हमारी जो एसएमई इंडस्ट्री है वो बिल्कुल इस वक्त तबाही के दाने में पहुंचा दी गई है। पहले धागे की इंपोर्ट वाफर की गई जो कि जरूरत नहीं थी इस मुल्क के अंदर। इसको हमारा मुतालबा है कि फौरी तौर पे धागा और कपड़े की इंपोर्ट बैन की जाए ताकि हमारी लोकल इंडस्ट्री चल सके। सनतकार कहते हैं मुकामी इंडस्ट्री की बका कपड़े और धागे की दरामद पर पाबंदी से ही मुमकिन है। कैमरामैन अकील नकाश के साथ फजील अहमद, सिटी 41, फैसलाबाद। नाज़रीन, दूसरी जानिब आपको बताएं कि फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी का निज़ाम अल्लाह तवक्कल चलने लगा। एक साथ कई अहम सीटें खाली हैं। प्रोफेसर, एसोसिएट और असिस्टेंट प्रोफेसर की सीटें तैनाती की मुंतज़िर हैं। रजिस्ट्रार, एक्सीएन और डायरेक्टर फाइनेंस की सीटों पर भी तैनातियां ना हो सकी। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मेडिकल यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के अहम अमूर मुतासिर होने लगे। यूनिवर्सिटी में 4 प्रोफेसरों की सीटें खाली हैं। वाइस चांसलर प्रोफेसर जफर अली चौधरी ने बताया, एसोसिएट प्रोफेसर की कुल 44 सीटें हैं। एसोसिएट प्रोफेसर की 20% सीटें तैनाती की मुंतजर हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर की मजबूरी तौर पर 75 नशिस्तें हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर की 20% सीटें ताहाल पुर ना हो सकी। डायरेक्टर फाइनेंस जो है वो हमारे गवर्नमेंट की तरफ से लगते हैं और गवर्नमेंट डायरेक्टर फाइनेंस को अपॉइंट करती है और हम लोग उसका खुद इंटरव्यू नहीं करते। बहरहाल डिप्टी डायरेक्टर फाइनेंस या डिप्टी ट्रेजरर उसकी पोस्ट हमने एडवर्टाइज की थी, जिसके ऊपर हमें कोई भी कैंडिडेट नहीं मिला और उसने अप्लाई नहीं किया। वाइस चांसलर ने बताया, रजिस्ट्रार की तैनाती के लिए इकदाम जारी हैं। एक्शन के लिए इश्तिहार जारी किया जा चुका है। डायरेक्टर फाइनेंस पंजाब हुकूमत तैनात करेगी। ताहम डिप्टी डायरेक्टर फाइनेंस के लिए इश्तिहार जारी किया मगर कोई उम्मीदवार सामने न आया। सिंडिकेट में खाली नशिस्तों का मसला रखा हुआ है। सिंडिकेट की मीटिंग जो है इस दफा जो होगी उसके अंदर सिलेक्शन बोर्ड जो है वो फाइनलाइज होगा, क्योंकि हमारा सिंडिकेट जो है ये रिसेंटली दोबारा रिकॉन्स्टिट्यूट हुआ है और उसके बाद जरूरी था कि जो सिलेक्शन बोर्ड है उसको भी री नोटिफाई किया जाए। मेडिकल यूनिवर्सिटी के दीगर अफसरान इजाफी चार्ज का बोझ उठाने पर मजबूर है। कैमरामैन इमान अली के साथ अज़ादार हुसैन, सिटी 41, फैसलाबाद। हीट स्ट्रोक से बचाए पानी, फैसलाबादी कहां से लाए पानी। जिला भर में 2, 4 नहीं 100 से ज्यादा फिल्ट्रेशन प्लांट बंद हो गए। बिजली कनेक्शन, फिल्टर की तब्दीली, टूटियों की चोरियों ने आवाम को प्यास से निढाल कर दिया। तफसीलात वकास अहमद बेग की रिपोर्ट में देखिए। फैसलाबाद इंतजामिया शहरियों को पीने का साफ पानी देने में नाकाम हो गई। शहरी बूंद बूंद को तरसने लगे। पंजाब आब पाक अथॉरिटी ने हकीकत अयां कर दी। अथॉरिटी जराये के मुताबिक जिला भर में 109 फिल्ट्रेशन प्लांट बंद पड़े हैं।
میٹر تبدیل نہ ہونے سے شہریوں کی خواری، بلوں کی عدم ادائیگی پر بجلی کنیکشن نہ ہونا بھی وجہ، چوروں نے ٹوٹیاں غائب کر کے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ آب پاک اتھارٹی ذرائع کے مطابق لوکل گورنمنٹ کے 72 واٹر فلٹریشن پلانٹ کام چھوڑ گئے ہیں۔ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے 36 واٹر فلٹریشن پلانٹ سے پانی آنا بند ہو گیا۔ محکمہ ایجوکیشن کا ایک فلٹریشن پلانٹ بھی غیر فعال ہو گیا۔ واٹر پلانٹ پہ اب ہم دیکھ رہے ٹوٹیاں وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے، پینے کے لیے پانی تو یہاں پہ ہے ہی نہیں نا، اور اس کے ارد گرد گندگی بھی ہے، کافی یعنی کہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ حکومت سے یہی اپیل ہے، اگر یہ یعنی کہ بنا دیے گئے ہیں تو انہیں یعنی کہ چالو بھی کرے۔ سہولیات کی فراہمی کی دعوے دار انتظامیہ چلچلاتی دھوپ میں عوام کو بے یار و مددگار چھوڑ کر ٹھنڈے کمروں میں جا بیٹھی۔ شہریوں نے واٹر فلٹریشن پلانٹ کی فوری بحالی کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین محمد عثمان کے ساتھ وقاص احمد بیگ، سٹی 41 فیصل آباد۔ تو دوسری جانب قومی کھیل کا زوال، ہاکی گراؤنڈ کا بھی آیا نہ کسی کو خیال۔ فیصل آباد کا مدینہ ٹاؤن ہاکی اسٹیڈیم کھنڈر میں تبدیل ہونے لگا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیں۔ اونچے سیاسی خط کاٹ، بڑے بڑے عہدے، اہم ترین وزارتیں فیصل آباد کے کام نہ آئیں۔ مدینہ ٹاؤن ہاکی اسٹیڈیم کی بحالی کے لیے 171 ملین کے فنڈز منظور ہوئے، جاری نہ کروائے جا سکے۔ کانٹریکٹر اور پاکستان سپورٹس بورڈ کا فنڈز کی کاسٹ پر تنازع درد سر بن گیا۔ ہاکی کے کھلاڑیوں اور شہریوں کا فنڈز کے فوری اجرا کا مطالبہ کر دیا۔ ہاکی کے شائقین کہتے ہیں وفاقی وزیر رانا ثناء اللہ خان اسٹیڈیم کی بحالی میں کردار ادا کریں۔ پہلے یہ ہاکی اسٹیڈیم FDA کے پاس ہوتا تھا، اس کی مینٹیننس ہوتی رہتی تھی، لیکن بعد میں یہ ڈویژن سپورٹس کمیٹی کے پاس چلا گیا۔ تو میں ایک تو کمشنر فیصل آباد سے اپیل کروں گا کہ وہ خود آئیں، اور سپورٹس سے وہ کافی دلچسپی رکھتی ہیں، اور اس کو دیکھیں کہ کیا صورتحال۔ ملک کا اہم ترین ہاکی اسٹیڈیم حکومتی اور انتظامی توجہ کا منتظر ہے۔ کیمرہ مین اشفاق بخاری کے ساتھ ارسلان درانی، سٹی 41 فیصل آباد۔ آپ کو بتائیں کہ چنیوٹ کے دیہی علاقوں میں روڈز کی تعمیر میں ناقص میٹیریل کے استعمال کی گونج پنجاب اسمبلی تک جا پہنچی۔ ممبر پنجاب اسمبلی سردار زادہ سید ذوالفقار علی شاہ نے ناقص میٹیریل سے تیار شدہ روڈ کا بھانڈا ایوان میں پھوڑ کر اسپیکر سے داد رسی کا مطالبہ کر دیا۔ تفصیلات بابر منیر کی رپورٹ میں دیکھیے۔ پنجاب حکومت نے جیسے تیسے کر کے روڈز کی تعمیر شروع کروائی تو اب رہی سہی کسر کنٹریکٹر اور محکمہ لوکل گورنمنٹ نے نکال دی۔ ناقص مٹیریل سے چنیوٹ مکو والا، حسین آباد 146 بھکڑی والا، دربار جیون شاہ 185 بھٹے، دھروٹا کھرلا، جامع آباد، پمپ واجد شاہ، دلو والی اور لنگرانہ سمیت گردونوا کے روڈز کی تعمیر میں ناقص مٹیریل کے استعمال کا انکشاف سامنے آ گیا۔ متاثرین کا کہنا تھا کہ ہمارا بھکڑی والا روڈ بھی انتہائی ناقص مٹیریل سے بنایا گیا ہے، روڈ ابتدا میں ہی ٹوٹنا شروع ہو چکا ہے۔ MP سید ذوالفقار شاہ نے حقیقی معنوں میں عوام کی ترجمانی کی۔ ہمارا بھی جو ہے نا روڈ کافی عرصہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا، سردار ذوالفقار علی شاہ صاحب کی کاوش سے یہ روڈ جو ہے نا شروع ہوا۔ اب اس میں نہ تو اس کا بیڈ بنا رہے ہیں، نہ ہی اس کا پورا مٹیریل ڈال رہے ہیں، ٹھیکیدار ناقص مٹیریل ڈال رہا ہے، اور ساتھ جو بیڈ وغیرہ ہیں اس کی جتنی بھی ہے کام صحیح نہیں ہو رہا۔ پنجاب اسمبلی کے جاری سیشن میں MP سید ذوالفقار علی شاہ کا اسپیکر پنجاب اسمبلی کو مخاطب کر کے کہنا تھا کہ ضلع چنیوٹ کے ڈپٹی کمشنر سے لوکل گورنمنٹ اور کانٹریکٹر کے خلاف کارروائی کا کہا تو انہوں نے لکھ کر دیا کہ میں ان کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتا۔ میرے حلقے کے اندر جو کام ہو رہے ہیں وہ لوکل گورنمنٹ والے کروا رہے ہیں اور سڑکیں بنا رہے ہیں۔ تو جب یہ کام چلنے لگا تھا تو اس وقت تیمور لالی صاحب نے مجھے یہ حکم دیا تھا کہ تم ان سے کام تو کروانے لگے ہو لیکن روتے رہو گے بعد میں۔ سر اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ نہ کوئی کوالٹی ہے، نہ کوئی دیکھنے والا ہے، نہ کوئی سڑک کا کیمبر ہے، نہ سائڈ پہ کوئی اس کا کوئی شولڈر ہے، اور DC صاحب ہمارے جو ہیں انہوں نے جواب دے دیا ان رائٹنگ، انہوں نے کہہ دیا جی میری طاقت سے ہی اوپر ہے۔ تاہم یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ممبر صوبائی اسمبلی سید ذوالفقار علی شاہ بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں تو پھر ایک عام شہری کے ساتھ یہاں کیا سلوک ہوتا ہوگا؟ متاثرین نے حکومت پنجاب سے نوٹس لینے، پیسوں کے ضیاع اور غفلت برتنے پر متعلقہ محکموں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین محمد اورنگزیب کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیوٹ۔ پولیس اور انتظامی افسران متحرک، میٹنگز میں مختلف امور کا جائزہ لیا گیا۔ ماتحت افسران اور عملے کو عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کا حکم۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ IG پنجاب پولیس عثمان انور کی زیر صدارت اجلاس، IG آپریشنز IG ایڈمنز شریک، ایڈیشنل IG ساؤتھ پنجاب RPOs CPOs DPOs کی بذریعہ ویڈیو لنک شرکت۔ اجلاس میں کی پرفارمنس انڈیکیٹرز کے تحت کارکردگی اہداف کا جائزہ لیا گیا۔ کرائم کنٹرول، ٹریفک مینجمنٹ خدمت مرکز کی کارکردگی زیر غور آئی۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ صفی اللہ گوندل کی زیر صدارت اجلاس، چیف ایگزیکٹو آفیسر ویسٹ مینجمنٹ کمپنی رؤف احمد کی شرکت۔ مینیجر پروکیورمنٹ وقاص اصغر کے علاوہ نجی صفائی کمپنیوں کے نمائندگان بھی شریک۔ عید الاضحیٰ پر صفائی کے بہترین انتظامات قائم کرنے کے احکامات جاری۔
ہوم ڈپارٹمنٹ کی ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی چنیوٹ کا اجلاس، ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبداللہ احمد شریک۔ ڈپٹی کمشنر کی ٹریفک مینجمنٹ، انسداد گداگری، انسداد منشیات اقدامات پر بریفنگ، بولے غیر قانونی پیٹرول پمپس اور LPG کی فروخت پر قابو پایا ہے۔ میونسپل کمیٹی چنیوٹ کی ماہانہ ریویو میٹنگ، منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ طلحہ سعید نے خصوصی شرکت کی، سیوریج لائنوں کی صفائی، گرین بیلٹ، اسٹریٹ لائٹس کی بہتری کی ہدایات کی، بولے کام کی رفتار مزید تیز کی جائے۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیکسی نعیم سندھو کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ویجیلنس کمیٹی کا اجلاس، اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیبر قمر وڑائچ، بھٹا یونین اور مزدور تنظیموں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ کم از کم اجرت کے نفاذ اور سوشل سیکیورٹی کارڈز کا مسئلہ حل کرنے پر ہدایت۔ SSP آپریشن امارہ شرازی کی پولیس لائن کمپلیکس میں میٹنگ، انچارج سے DO اور سٹی تھانوں کے SHOs کی شرکت، کرائم صورتحال، زیر تفتیش مقدمات اور SHOs کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ ناظرین، دوسری جانب فیصل آباد میں مویشی منڈیاں بھی سج گئیں، جانوروں کی آمد کا سلسلہ جاری، تاہم بیپاری گاہکوں کی راہ تکتے رہ گئے، گرمی کا زور یا مہنگائی کا راج، خریدار منڈیوں کا راستہ بھول گئے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نایا موانہ مویشی منڈی کی طرح خانوانہ منڈی میں بھی بیوپاری خریداروں کی راہ تکنے لگے، گرمی یا مہنگائی، گاہکوں نے ابھی تک منڈیوں کا رخ نہ کیا۔ بیوپاریوں کا کہنا تھا کہ عید کا چاند نظر آئے گا تو منڈیوں میں گاہکوں کا رش دکھائی دے گا۔ دوسری جانب نایا موانہ منڈی میں مویشیوں کی انٹری کا سلسلہ جاری ہے، بڑے اور چھوٹے جانور کی آمد سے منڈی کی رونقیں بحال ہو گئیں۔ پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار پنجاب حکومت کا بڑا اقدام، مویشی منڈی میں خواتین کے لیے الگ کاؤنٹر قائم کر دیا گیا۔ خواتین بیوپاری سے خواتین من پسند مویشی خرید سکیں گی۔ خریدار خواتین کا کہنا تھا کہ خواتین بیوپاریوں سے بھاؤ تول کر کے اچھا لگا۔ منڈیوں میں وزٹ کر آئے ہیں، پر یہاں کی جو منڈی ہے یہاں پر عورتیں خود ڈیل کر رہی ہیں، جس سے ہمیں کمفرٹیبل فیل ہو رہا ہے، تو یہاں پر بہت اچھا لگا ہے۔ ہم کب سے یہاں پر دیکھ رہے ہیں اور ڈیل کرنا اچھا لگ رہا ہے۔ فیصل آباد میں مویشی منڈیوں کے لیے انتظامات مکمل، عید ایام تک مویشی منڈیوں میں صاف و شفاف پانی سمیت دیگر سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ لائف سٹاک ریسکیو اور پولیس سمیت دیگر کاؤنٹرز قائم کر دیے گئے۔ چھاؤں کا پراپر سسٹم وہاں پہ بنایا جائے گا، مارکیز وغیرہ لگیں گی، اس کے ساتھ پانی جانوروں کے پینے کا، اور باقی جو جتنے بھی لوگ آئیں گے وہاں پہ خریدار آئیں گے ان کے لیے پانی پینے کا انتظام، چھاؤں کا انتظام وہ کیا گیا ہے۔ وہاں پہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے ہیلپ ڈیسک لگیں گے، اس کے ساتھ ساتھ ریسکیو کا پورا سسٹم ہو گیا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا، باقی ہمارے جتنے بھی آفیسرز ہیں وہ وہاں پہ موجود ہوں گے۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد ندیم ناصر کا مزید کہنا تھا کہ مویشی منڈیوں میں انتظامات کے حوالے سے غفلت ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ چناب کلب میں دو ممبران کے درمیان جھگڑے کا معاملہ، معروف ٹک ٹاکر جنت مرزا کے والد انجم کمال کی چناب کلب کی ممبرشپ معطل کر دی گئی۔ SSP مرزا انجم کمال کی ممبرشپ صدر چناب کلب نے معطل کی۔ مرزا انجم کمال پر کلب میں جھگڑے کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے کا الزام ہے۔ SSP مرزا انجم اور اہل خانہ کے چناب کلب میں داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ معروف ٹک ٹاکر جنت مرزا بھی چناب کلب میں داخل نہیں ہو سکیں گی۔ مرزا انجم کمال کو ویڈیو اپلوڈ کرنے پر 29 مئی سے قبل وضاحت بھی کرنا ہوگی۔ مرزا انجم کمال کی ممبرشپ معطلی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اپڈیٹ کریں کہ چناب کلب میں دو ممبران کے درمیان جھگڑے کا معاملہ، معروف ٹک ٹاکر جنت مرزا کے والد انجم کمال کی چناب کلب کی ممبرشپ معطل۔ SSP مرزا انجم کمال کی ممبرشپ صدر چناب کلب نے معطل کی۔ مرزا انجم کمال پر کلب میں جھگڑے کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے کا الزام ہے۔